बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं महरीन सब्तैन। देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाज़रीन, इच्रा में कल एक ऐसा वाक़या पेश आया जिसने सबके रोंगटे खड़े कर दिए। इंसान को यकीन ही नहीं आता कि एक माँ जो अपने बच्चों को पैदा करने के बाद उनको पालती है, पोसती है, एक-एक लम्हा उसकी आँखों के आगे गुज़रा होता है, जिनके चहकने की, जिनकी कुलकारियों की आवाज़ें उसके घर के अंदर गूंजती है। उन्हीं बच्चों को अपने हाथ से क्या मार देगी? इसके पीछे महरक़ात क्या बने? इस औरत ने ऐसा क्यों किया? कुछ ऐसी बातें भी निकल कर अब तफ्तीश में सामने आई हैं। ना सिर्फ ये कि जो वजह बनी इसको पकड़वाने की, बल्कि साथ ही साथ 2-3 दिन से ये औरत जो हरकतें कर रही थी और 2-3 दिन से वो एक ख़ास शख्स के साथ राबिते में थी। वो शख्स कौन निकला और इस औरत ने ये सब कुछ किस तरह से प्लान किया? इस प्लानिंग को पूरा उसको एक्सप्लेन करने वाला कौन था? क्योंकि बड़ी ही प्लानिंग से इसने ये काम किया, लेकिन फिर ज़ाहिर-सी बात है, पुलिस जो है, ये औरत ने तो ये एक केस किया, ये पुलिस इस तरह के रोज़ केसेज़ हल करती है। आखिर इसकी गलती इसको फँसा देती है और पुलिस ने ख़ास तौर पे बाकायदा बताया कि इसने कौन-सी वो गलती की थी, जिसने इसको इंतहाई मशकूक बना दिया था। इच्रा में आपको मालूम ही है, ये वाक़या जब रिपोर्ट हुआ तो इसमें इब्तिदाई तौर पर ये मालूमात मिलती हैं। मेरी वहाँ पर कुछ रिपोर्टर्स हैं, उनसे बात हुई है। कुछ ऐसे रिपोर्टर्स जिन्होंने ग्राउंड के ऊपर सारी चीज़ें देखी हैं, उन्होंने जो चीज़ें बताई हैं, चीज़ें बड़ी वाज़ेह थी। आँखों देखा जो हाल था, वो कुछ इस तरह से था कि इचरा में जहाँ नीचे बाज़ार है, ऊपर फ्लैट्स हैं, खस्ता हाल फ्लैट है, यहाँ पर वो लोग जो पॉवर्टी लाइन पर ज़िंदगी गुज़ार रहे होते हैं, गुर्बत है, और यहाँ पर इनका ये एक फ्लैट था। इस घर में रहने वाली एक दादी, एक चचा, मियाँ-बीवी और इनके ये 3 बच्चे, 3 मासूम बच्चे, छोटे-छोटे बच्चे, इतनी प्यारी इनकी शक्लें। इन मासूमों को देखकर मुझे यकीन नहीं आ रहा था, किसी ऑर्फनेज में दे देते, किसी यतीम खाने में दे देते यार। अगर नहीं रखना था आपने, आपके मियाँ ने नहीं रखना था, आप कहीं दे देते उन बच्चों को, यूँ कत्ल तो ना करते। अब ये छोटे-छोटे 3 बच्चे हैं, शादी को अभी इनके कोई 5 साल हुए हैं, और रमज़ान और रिदा नामी ये मियाँ-बीवी, और इनकी शादी के बाद से झगड़े, लड़ाइयाँ घर में, और उसके बाद रमज़ान का अपनी बीवी पर शक करना, ख़ास तौर पे रमज़ान के जब से एक्सीडेंट हुआ और उसके काम करने की सलाहियत मुतासिर हुई। वो मोटर बाइक का मैकेनिक का काम भी करता था और अब वो काम इतने अच्छे से नहीं कर पा रहा था। घर में तकरीबन बैठ गया था। ये नहीं कि चल नहीं सकता था, लेकिन इतना एक्टिवली काम नहीं कर पा रहा था जिस तरह वो पहले करता था। अब रमज़ान जब से इस तरह की सिचुएशन में आया था, तो और ज़्यादा भी बीवी के साथ उसके लड़ाई-झगड़े, बीवी जो कि एक लैब में काम भी कर रही थी। लेकिन शक्कू को शुबहात बढ़ते जा रहे थे। जब से ये बच्चे पैदा हुए थे, अब रमज़ान उसको ये भी ताने मारने लगा था कि ये बच्चे तो मेरे हैं ही नहीं। ये सब बातें चल रही थी। रिदा इस शादी से सख्त अब नाखुश थी, और ये कहा जा रहा है कि रिदा किसी और शख्स के साथ ताल्लुक में भी थी, और अब ये चीज़ें जो है, ये पुलिस के पास रिकॉर्ड में मौजूद हैं। गोश्त शख्स का नाम इसने पुलिस के बार-बार कहने पर नहीं बताया, लेकिन कुछ कहानी, कुछ मुलाकातें अब सामने आई हैं, वो भी आपको बताती हूँ। अब रिपोर्टर्स बताते हैं कि इसकी वालदा जो है, और रमज़ान की वालदा यानी कि रिदा की सास, दादी बच्चों की इस घर में रहती थी, चचा भी इधर ही रहते थे, चाबी इन सब के पास थी, दादी घरों में काम करती थीं, चचा जो हैं वो भी काम करते थे। तो रिदा जो है, अब पुलिस को जो इब्तिदाई रिपोर्ट मिलती है उसमें रिदा कहती है कि मैं तो घर से बाहर थी, मैं दवाई लेने गई थी। फिर तबीयत ख़राब थी, दवाई मुझे मेडिकल स्टोर ने नहीं दी कि डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के बगैर ये दवाई नहीं मिल सकती। तो वो कहती है कि मैंने शौहर को फ़ोन किया, शौहर आया, मुझे हॉस्पिटल लेके गया। हम वापस आए तो घर में कोहराम मचा हुआ था। दादी और चचा बीच में खाना खाने घर आए, दरवाज़ा खोला तो सामने 3 बच्चों की गला कटी लाशें थीं। हाथ में छुरी भी थी, हैरत अंगेज़ तौर पर। अब वो कहती है कि मैं भी उसी वक़्त घर आई, उनके पीछे-पीछे। मैं अंदर दाखिल हुई, बच्चों की लाशें थीं। रोना, चीखना, चिल्लाना उसने शुरू किया। पुलिस आई, लेकिन जब पुलिस ने वहाँ पे जो मनाज़िर देखे, वो बड़े हैरानकुन थे। माँ के हाथ में छुरी, छुरी उठाकर सोफ़े के नीचे फेंक दी। उसके बाद बच्चों के कटे हुए गले और बच्चों के हाथ में छुरी बताया जा रहा है। ऐसा कैसे हो सकता है कि मासूम से बच्चे छोटे-छोटे अपना गला खुद ही काट लें? कोई रेज़िस्टेंस नहीं दिखाई दे रही, कोई दिखाई नहीं दे रहा कि किसी बच्चे ने अपने आप को बचाने की कोशिश की हो, कोई भागा हो, कोई मुज़ाहमत हो, कुछ भी नहीं। 3 लाशें, कटे हुए गले ज़मीन पर पड़ी हैं। अब यहाँ पर पुलिस को शक होना शुरू होता है। इब्तिदाई तौर पे 4 लोगों को गिरफ्तार करते हैं। चचा भी होता है, दादी भी होती है, बाप भी होता है, माँ भी होती है। सीसीटीवी फुटेजेस इकट्ठी की जाती हैं, और तमाम सबूत जब एक-एक करके सामने आने शुरू होते हैं, शवाहिद सामने आने शुरू होते हैं, तो फिर पता लगता है कि कातिल तो कोई और नहीं बल्कि माँ थी। अब उसकी एक बड़ी वजह है। पुलिस कहती है कि कुछ ऐसी चीज़ें हमने नोट की उस घर के अंदर, जो हैरानकुन थी। कहा गया बच्चे यहाँ पर मरे हैं, यहाँ पर कत्ल हुए हैं, जबकि खून के धब्बे बाथरूम में भी हैं, ब्लड के स्टेन्स आपके बिस्तर पर भी हैं। कुछ और सबूत है कि बच्चों ने कोई मुज़ाहमत नहीं की। घर आप कह रहे हैं जी बंद था, ना कोई खिड़की खुली है कि कोई छलांग मार के बाहर चला गया, फ्लैट ऊपर की मंजिल है।
گھر کے اندر کون آیا؟ آپ چاروں میں سے ہی کوئی تھا۔ پھر اس کے بعد خاتون نے جو ٹائم لائن بتائی، باہر ظاہر سی بات ہے دکانیں بھی ہیں، کیمراز بھی لگے ہوئے ہیں کچھ جگہوں پر، خاتون کا آنا جانا اس ٹائم میں تھا جب بچوں کو قتل کیا گیا۔ اس کے بعد خاتون کو جب گاڑی میں ڈال کے تھانے لے جایا گیا، سوال جواب کیے گئے، تو پھر وہ فر بول اٹھی۔ پھر اس نے بتایا میری شوہر سے نہیں بنتی تھی، میری شوہر سے لڑائی تھی، میرا شوہر مجھے تانے مارتا تھا، وہ کہتا تھا یہ بچے تو تمہارے ہیں ہی نہیں، میں اس شادی سے نکلنا چاہتی تھی۔ پھر اس نے کہا کہ اس شادی سے نکلنے کے لیے میرے پاؤں کی بیڑیاں تھے یہ بچے، سو میں نے ان کو قتل کر ڈالا۔ ایک ظالم ماں، ایک ظالم ترین ماں، میں تو کہتی ہوں انسان کی جب اولاد ہوتی ہے نا تو اپنی زندگی ختم ہو جاتی ہے اور اولاد کی زندگی شروع ہو جاتی ہے۔ آپ نے اسے دیکھنا ہوتا ہے، آپ نے اس کو آگے پروان چڑھانا ہوتا ہے۔ اچھا اب جناب پولیس جو ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ ہم نے اس خاتون کی کچھ ملاقاتیں اور کچھ چیزیں، ان کے ریکارڈز جو ہیں وہ ہمارے پاس موجود ہے۔ زیادہ کھل کے وہ اس لیے نہیں بتا رہے کہ کیس کافی حد تک خراب ہو جاتا ہے۔ جب رپورٹنگ شروع ہوتی ہے، مختلف چیزیں رپورٹ کی جاتی ہیں، لوگ کنفیوز ہو جاتے ہیں۔ بعد میں جب حل نکل کر آتا ہے تو لوگوں کے ذہن وہ باتیں ماننے کو تیار نہیں ہوتے، کیونکہ انہوں نے بہت سی کہانیاں سن لی ہوتی ہیں۔ ابھی نہیں کہانیوں میں سے ایک کہانی جو ہے وہ یہ نکل کر سامنے آ رہی ہے کہ یہ خاتون جو ہے اس کا تعلق ایک اپنے ہی رشتہ دار کے ساتھ تھا۔ وہ رشتہ دار جو ہے ہماری اطلاعات کے مطابق اب پولیس کے حراست میں ہے۔ اس کو پہلے تو چھاپے مارے جا رہے تھے، لیکن ابھی جو مجھے اطلاع ملی ہے اسے گرفتار کر لیا گیا ہے۔ خاتون اس کا نام لینے سے انکاری تھی، لیکن یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ خاتون اس سے شادی کرنا چاہتی تھی۔ خاتون نے اپنے شوہر پہ بہت سے الزامات لگائے کہ یہ بڑا ظالم تھا، مجھے مارتا تھا اور میں اس شادی میں اب رہنا نہیں چاہتی تھی۔ اچھا اب پولیس نے کچھ باتیں کہی ہیں، میں وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دیتی ہوں۔ انہوں نے یہ کہا ہے کہ فورینسک شواہد جو ہمیں کرائم سین سے ملے ہیں وہ اس عورت کے بیانات کے مطابق نہیں تھے۔ بہت سی چیزیں اس ملزمہ نے چھپانے کی کوشش کی۔ جب وہ وہاں پہنچے تو بچوں کے ہاتھوں میں چھریاں تھیں، لیکن جب ہم نے موقع کا جائزہ لیا اور مکمل طور پر اس کا تجزیہ کیا تو پولیس کہتی کہ ہمیں ایسی جگہوں سے خون کے نشانات ملے جہاں کا وہ ذکر ہی نہیں کر رہے تھے۔ پھر باتھ روم کے اندر خون کے نشانات تھے، ایک کمرے کے اندر بھی خون کے نشانات تھے، جس سے ثابت ہوتا ہے کہ وہاں کسی چیز کے شواہد مٹانے کی کوشش کی گئی ہے۔ یعنی کہ نشانات اس طرح کے تھے کہ ایسا نشان تھا کہ جس کو مٹانے کی کوشش کی گئی ہے۔ پھر تالا لگانے والی بات کہ ہم تالا لگا کر گئے، واپس آئے، خود ہی کھولا تو چابی جو ہے وہ انہی کے پاس تھی۔ تو یہ چیز جو ہے یہ بھی مشکوک کر رہی تھی کہ جب کوئی اندر آ ہی نہیں سکتا تو پھر کون آیا، تالا لگا کر چلا بھی گیا۔ وہ کہتے ہیں کہ ان تمام سوالات کو جب ہم نے غور سے دیکھا اور ہم نے جب فورینسک اور ٹیکنیکل شواہد سے ہم نے انہیں میچ کیا تو چیزیں ان کی بتائی ہوئی بہت ہی غلط ثابت ہوئی، اور اس کے بعد خاتون جو ہے ہم نے اس کو گرفتار کیا۔ شوہر جو ہے اس کو بھی ابھی بالکل ہی کلیئر نہیں کیا گیا، لیکن یہ کہا جا رہا ہے کہ خاتون کی پلاننگ میں اپنی ساس کو اور شوہر کو پھنسانا تھا۔ وہ چاہ رہی تھی کہ کسی طرح سے اس کی ساس اور شوہر اس کیس میں پھنس جائے اور وہ اس چیز سے نکل جائے۔ جس وقت یہ تمام چیزیں ہوتی ہیں تو اس وقت یہ خاتون زور زور سے واویلا بھی مچا رہی ہوتی ہے، اوپر رو بھی رہی ہوتی ہے، بے ہوش ہونے کی ایکٹنگ بھی کرتی ہے۔ تھانے میں بھی بتایا جا رہا ہے کہ بار بار بے ہوش ہونے کی ایکٹنگ کر رہی تھی، لیکن آخر میں ملزمہ وہ خود ہی نکلی۔ 2 دن پہلے اس نے ایک تیز دھار چھری خریدی اور اس کو خرید کر سنبھال کر رکھا۔ اب یہ بھی ابھی پوسٹ مارٹم رپورٹ میں آئے گا کہ بچوں کو کیا کھانے میں کچھ ملا کر دیا گیا تھا، کیونکہ بچوں کی طرف سے کوئی ریزسٹنس نہیں ہے۔ 3 بچے ہیں اور ان کو بڑے ہی آرام سے اس نے قتل کر دیا۔ کوئی تو بچہ ہوتا نا چیختا، ایک کو مارتے دیکھ کے دوسرا چیختا، کوئی روتا، کوئی بھاگتا، یہ تمام چیزیں۔ ابھی اس نے پولیس کو جو بتایا ہے اس میں اس نے اس بات کا ذکر نہیں کیا کہ اس نے بچوں کو کچھ کھانے میں ملا کر دیا کہ نہیں دیا، لیکن یہ چیزیں جو ہیں ابھی ایک آن گوئنگ پروسیس، ایک تفتیش ہے، اور وہ شخص جس کے بغیر، کیونکہ ایک اکیلی عورت کا یہ کام وہ کہتے ہیں لگ نہیں رہا، اس پلاننگ میں ڈیفینیٹلی اس کا عاشق بھی انوالوڈ ہے ایسا لگتا ہے، اور یقیناً اس نے اس کو اس تمام تر کام میں کوئی مدد دی ہوگی، اور خاص طور پہ جو ایک تھنک ٹینک ہوتا ہے اس کے پیچھے، وہ کہا جا رہا ہے غالباً اس کا وہی عاشق ہے۔ بچے تینوں اپنی جان سے گئے، بڑا دکھ ہوتا ہے جب باپ اپنے ہی بچوں کو اون کرنے سے انکار کرتے ہیں، ان کے اوپر گندی تہمت لگاتے ہیں۔ خدا کے لیے ایسی باتیں نہ کیا کرے۔ اب تو ڈی این اے ٹیسٹ بھی ہو جاتے ہیں، لیکن چلے ٹھیک ہے آپ غریب ہیں نہیں افورڈ کر سکتے، لیکن معصوم بچوں کا کیا قصور ہے؟ اللہ تعالیٰ ہم سب کو جو ہے ہدایت کی راہ پہ رہنے کی توفیق عطا فرمائے اور خاتمہ بالخیر کرے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ وہ تو جنت کے پھول ہیں، جنت میں چلے گئے، اور یقیناً وہاں پر حوروں کی موجودگی میں ان کی آگے جو ظاہر سی بات ہے، لیکن تکلیف بڑی ہوتی ہے۔ معصوم بچے تھے،
اللہ تعالیٰ संग दिल लोगों के ظلم से हमें बचाए. अपना बहुत ख्याल रखिएगा. दुआ में याद रखिएगा. अल्लाह हाफ़िज़.